बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली। मोहम्मद उसामा अली वो हैं जिन्होंने 2024 की पहली सच्ची पेशगोई की थी और आप सब ने देख लिया वो मंजरनामा और वो हालात। अब आगे क्या होने वाला है, ड्रोन्स की एक बड़ी जंग होने वाली है और दुनिया अपने ख़ात्मे के जो है वो करीब है। दुनिया के ख़ात्मे के आखिरी चंद साल हैं। मैंने उसामा भाई से पूछना है कि इस जंग में अब कौन कौन से मुल्क टूटने वाले हैं, कौन सी वबाई अमराज जो है वो फूटने वाली हैं और बस्तियों की बस्तियां उजड़ने वाली हैं। और उसामा भाई से मैंने ये भी पूछना है कि कहीं इनकी बाबा वांगा और नोस्ट्राडामस की रूहों से कोई मुलाकात तो नहीं होगी, जो इनके पास जो खबरें आ रही हैं, ये जो पेशगोइयाँ कर रही हैं, ये पता नहीं कौन से चिल्ले और वर्द वजीफ़े कर रहे हैं जो इतनी एक्यूरेट पेशगोइयाँ दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया उसामा भाई आपके वक्त का। जी, आपका शुक्रिया। ये मुझे बताएं कि रूहों का कनेक्शन जो है वो तो नहीं कि आपने कायम कर लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। देखें, ये तो एक हकीकत है कि रूहों से राब्ते होते हैं और उसके लिए अलहदा से आपको ऐसे अमाल जैसे करने पड़ते हैं जिससे आपका रूहों से कनेक्शन होता है। बल्कि ये कई मेरे मतलब लोग हैं, क्लाइंट्स हैं या व्यूवर्स हैं जिन्होंने वैसे भी मुझे बताया है, कोई ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, आम उधर के लोग भी ऐसे स्किल रखते हैं कि जो रूहों से राब्ता होता है। और बल्कि अभी पिछले दिनों भी कोई अमेरिकन खातून थी, उन्होंने भी कहा कि उन्होंने आमिर लियाकत की रूह से उसकी मौत के मुतल्लिक पूछा राब्ता करके, और ये एक हकीकत है। ऐसे ही है। लेकिन ये आप जो मुझ पे क्वेश्चन किया है कि मेरा बाबा वांगा या नोस्ट्राडामस की रूह से राब्ता, तो ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा। और बाकी ये है कि ये तो एक ना ब्रेन की फ्रीक्वेंसी होती है, जो जैसे कहते हैं ना, वो चैनल सेट करते हैं ना आप रेडियो का, तो वो उस पर बैठ जाता है। हाँ। तो वो उसको लिंक अप जो करता है, तो वो मैं समझता हूँ कि वो उसका एक लिंक का सीक्वेंस बन जाता है। मेरे को तो सही है। वो जब उस सीक्वेंस को पकड़ के बोलता है ना, तो वो एक रिदम जो है वो उसका एन बैठ जाता है। मुझे ये लगता है कि बस ये अल्लाह ताला ने आप लोगों की या लोगों के लिए कोई काम लेना था और इस तरीके से ये सब होना था जो हो रहा है। तो ज़ाती तौर पे तो जब कर रहे होते हैं या जब कोई ऐसी बात करना जो अछूती हो, अचंभे की हो, और प्रेडिक्शन करना, और फिर जब आपको लाखों लोग देख रहे हो, तो वो ज़ाहिरी बात है कि बड़ा मुश्किल वो होता है, क्योंकि हवा में होती है। हवा में लोग कई आपके कह भी रहे होते हैं कि जी हवा में तीर है। हाँ। तो फिर मुझे कई दफ़ा गुस्सा तो आ जाता है कि मैं कहता हूँ कि फिर ज़रा निकल के तीर देखो बाहर। तो सही है। सॉरी। तो उससे ये है कि ये रूहों की राब्ते भी हकीकत है, और ये सिलसिले की अगर कोई चाहे तो डिफरेंट हर दुनिया के मुल्कों में इसकी डिफरेंट प्रैक्टिसेस हैं। ये सिर्फ इस्लाम में ही नहीं, क्रिश्चियंस और डिफरेंट मज़ाहिब के लोग भी इस तरह की प्रैक्टिसेस करके इस पे जो है वो कर रहे हैं अमल। अच्छा, अब ये बताएं भाईजान कि आपकी पेशगोई क्या कह रही है कि ये जो लास्ट वार होने वाली है, इससे बड़ी जंग, उससे पहले जो बड़ी जंग हमारे सर पे आ चुकी है, जिसमें बस्तियों की बस्तियां उजड़ने वाली हैं और ये हालात होंगे कि गिद्ध जो है वो हमारी लाशें नोचेंगे। देखें, इसमें सूरत हाल तो कुछ ऐसी बन रही है, ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम इस जो आपने नक्शा खींचा है, अगर इसको बड़ा मार्जिन दे भी दें तो 2024 का दे सकते हैं कि 2024 मुंह बनाएगा जंगों के, और सबके सींग सब एक दूसरे को गुराते हाँ। कहते, वो जैसे रेसलर्स गर्म होने से पहले का नहीं एक माहौल होता, जी जी। वो भी बन सकता है, एक्सट्रीम भी हो सकती है। प्लस इसमें जो सर्दी की शिद्दत ने जो इजाफा करना है, बीमारी का जो रगड़ा है, वो भी पॉसिबल है। बिल्कुल सही है। बारिश ना हुई। अब आपको मैं थोड़ा सा मैकेनिज्म समझाता हूँ। बिल्कुल ठीक है। शैतानी कुव्वतें जो है ना, उनकी मौत है बारिश, ठीक है। इसलिए इसको कहते हैं अल्लाह की रहमत, एक रीज़न। दूसरी इसकी रीज़न होती है कि जब बारिश होती है तो आपकी फसलें उगती हैं। ठीक है। आपको ये भी बता दूं कि जो आपकी एंटीबायोटिक्स या जितनी भी उसमें वो बनती हैं, उनमें भी इसका जो सॉइल का फैक्टर है वो बड़ा इम्प्रूव्ड वो है कि वो उससे लेते हैं, क्योंकि उसमें सब कुछ है। इम्यून की जो पूरी सलाहियत है वो मट्टी है, ठीक है। क्योंकि जनाब मट्टी से बने हैं। डॉक्टर्स इस पर कमेंट कर सकते हैं ओपनली, कोई मसला नहीं है।
اینٹی بایوٹکس کے سالٹ میں چلے جائیں, عام عوام بھی گوگل کر لے تو وہ مٹی ہے, ٹھیک ہے, سوائل کے اندر اس کا. اسی طریقے سے آپ بھی مٹی سے بنے ہیں, تو مٹی کے لیے جو زندگی ہے وہ بارش ہے. بارش تو آپ ایک اینگل سے یاد سمجھتے ہوں گے کہ ہم جنگل میں ہوں تو ٹوئے بھر جائیں تو زندگی چلتی ہے جی, پانی جیسے تھر میں ہوتا ہے, جانور بھی پیتے ہیں ان ٹوئوں سے پانی, انسان بھی پیتے ہیں. لیکن جو دوسرا شیطانی کور ہے نا سر, جو شیاطین کی موت بھی بارش میں ہے. جس تھیوری کے تحت, میں آپ کو یاد ہوگا آٹسٹک کا بھی میں نے آپ کو بتایا کہ میں اس کو اسی مخلوق کو ہی مانتا ہوں, وائرس یا بیکٹیریاز یا واٹس ایور, سائنس اس کو جو مرضی کہے. اور اب ہوگا یہ کہ سردی کی شدت ہوئی تو بارش نہ ہوئی, بارش نہ ہوئی تو یہ ناچیں گے جو شیاطین ہیں. بالکل ٹھیک ہے, جنات کہہ لیں شیاطین کہہ لیں ایک ہی بات ہے. تو وہ ناچنے کا مطلب کیا ہے؟ کرونا ہے. اس ناچنے کا مطلب آپ کے اذانیں دی گئی تھی اس لیے آپ لوگوں کی اتنی بچت ہوئی ہے. جو لوگ ہنس رہے تھے کہ یہ دیکھو کون سی قوم ہے اذانیں دلوائی جا رہی ہیں, وہ اللہ بھلا کرے ان بزرگان کا جو بھی جس بھی گدیوں سے سلسلوں سے ہیں جنہوں نے تھوڑا بہت قوم کو اس طرف لگا کے اس میں کوئی بہتری کی. اور اب بھی میں سمجھ رہا ہوں کہ جب بارش نہیں ہوگی تو آپ کے پاس اللہ کا کلام ہی ایک واحد حل ہوگا. ٹھیک ہے, اور آپ لوگ اس شدت بارش نہ ہونے کے نتیجے میں 2-3 قحط, فوڈ کی ییلڈ کا کم ہونا, فصلوں کا کم ہونا, بیماریوں کا بڑھنا, اور آپ کی ان بیماریوں کے نتیجے میں جو یہ شیاطین کی حکومت, جو شیاطین کی جو ہے چال, وہ زیادہ ایکسٹریم پہ جائے گی. سیم ٹائم پہ وہ جن لوگوں کو آپریٹ کر رہے ہیں, قرآن بھی جن زدہ کی ٹرم یوز کرتا ہے آپ کے لیے, تو اس کے بعد یہ جنگیں اب ایکسٹریم سے آپ ہر طرف سے آئیں گے. اب مجھے یہ کبھی کبھی ابھی مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ جو 11 ماہ والا ٹائم ہے وہ کسی دن اب ڈھونڈتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس میں کوئی رہنمائی کرے کہ وہ ہم پریڈکٹ کر پائیں کہ وہ 11 ماہ کب آ رہے ہیں, تاکہ لوگوں جس کی میں ہاں جی. لیکن یہ ضرور ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو وہ حدیث ہے کہ دنیا کے 7 حصے, دنیا کے 3 حصے, اس میں سے ایک حصہ جنگ میں, ایک حصہ بیماری میں, اور ایک حصہ بچے گا. ٹھیک ہے, تو 7 ارب کو ڈیوائیڈ کر لیں اب 3 حصوں میں, 2.5 پونے 3 کر لیں. تو اب آپ جو ڈرون اور یہ جو جنگوں کی کہانیاں ہیں نا, ان کو سیٹ کر لیں کہ کدھر کے 2.5 ارب ملے گا آپ کو جنگ میں, ٹھیک ہے, اور پھر اس کے نتیجے میں کدھر کے ملے گا 2.5 ارب آپ کو بیماری میں. اچھا, اگر یہ سیکوینس شروع ہے اس صدی میں, اور جو کہ لگتا ہے کہ 2031 تک جان نہیں چھوڑنے والا, تو پھر اس سارے یہ 2.5 ارب کو ذہن میں رکھا کریں. ٹھیک ہے, اب میں غلط, ہمارے تیر غلط, آپ غلط, سارا جہان, بابا وانگا, سارے چھوڑ دیں سب کو, لیکن میرے نبی کی حدیث تو سچی ہے. بے شک, ٹھیک ہے, وہ تو منہ سے کہہ بھی دیں تو قدرت کر دے. میرے نبی کا تو استحقاق یہ ہے کہ وہ اللہ کی مرضی کے بغیر مخاطب ہی نہیں ہوتے. بے شک, اس میں کوئی شک اب نہیں ہے. اگر یہ روایت کی صحت ٹھیک ہے تو سر پھر 2.5 ارب 5 ارب کا تو سر جانا ہے. وہ 5 ارب کا ٹائم یہی ہے. سوال یہ ہے, ہاں یہ سوال ہے. اب اگر یہ جنگیں جو خطے میں اس دفعہ چھڑ رہی ہیں, پورے نقشے کو ہم کیلکولیٹ کر لیتے ہیں. آپ نے کہا جی ملک کون کون سے ٹوٹیں گے. شمالی کوریا امریکہ کی طرف سیدھے کیے کھڑا ہے, بالکل ٹھیک ہے. تائیوان چائنا ادھر سے لگا پڑا ہے, ادھر سے ہانگ کانگ کا بھی ایشو تھا, ادھر سے انڈیا چائنا بھی ایشو تھا. ٹھیک ہے, آپ کی بھی بہت اچھے پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہیں انڈیا اور آپ. اس کے بعد آپ اور افغانستان جو بڑے دوست تھے, اس وقت کیا صورتحال ہے ویسے ہی آپ کو بہتر پتہ ہے. ایران کے ساتھ ایران آپ کا اب آپ بتائیں, یہاں تو دشمن جب دوستوں کے بھی ایک دوسرے کو گنے سیدھی ہو گئی, تو ابھی کوئی کسر ہے تیسری جنگ میں یا عالمی جنگ میں؟ اگر یہ عالم ہے تو ادھر پیوٹن کدھر کو مارنے کی باتیں کر رہا, لنڈن کی باتیں کر رہا ہے. بادشاہ تھے یہ, یورپ کبھی بریٹن کبھی سوچ سکتا تھا, جنہوں نے پوری دنیا پہ حکومت کی ہے, کہ یہ دن بھی دیکھنا ہے. سمجھ رہے ہیں, امریکہ کا پٹھو بچہ بن کے پھر رہا ہے ساتھ ساتھ. بالکل ایسے ہی ہے, سمجھ رہے ہیں, بالکل صحیح ہے, صرف پیوٹن کے ڈر سے بالکل صحیح ہے کہ امریکہ بچائے گا. اب آ جائیں کہ یورپ آپ کا پیوٹن ایک سائڈ پہ, انہوں نے کہا ہے کہ ہم 50 ممالک کی جو ہے وہ نیٹو
सीधी करने लगे हैं क्योंकि प्यूटन फाइनल शॉट मारने लगा है यूक्रेन में, ठीक। अगर ये आगे आए 50 मुल्क सीधे टकरा गए रशिया से, टकरा गया भैया, ठीक है। इधर का टकराव सामने आ गया, बचता क्या वो मुझे बता दें। ऑस्ट्रेलिया एक साइड पे बैठा या न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड, हाँ ठीक है। कनाडा भी बगल बच्चा है अमेरिका का, ऐसे ही है। ठीक है। अब आप सिर्फ मुझे जो इससे निकल रहे हैं और वो जिन उनकी बात कर रहे हैं आप, अफ्रीकी जंगली जहाँ पहले भूखे नाच रही हैं, उनका दुनिया में कितना रोल है या उनकी प्रोडक्शन में या जीडीपी में या हुकूमतों में, वो आप बेहतर जानते हैं। जो मेन स्ट्रीम वर्ल्ड है आपकी, जो पूरी दुनिया को किसी ना किसी तरीके चला रही है, या आपके अरब ममालिक हैं, या ये यूरोप है, या वो अमेरिका है, या चाइना या रशिया, बिल्कुल सही है, या अब इंडिया एक कुव्वत बन के उभरा है, हो गया सीधा। इनमें से किस में जंग नहीं है, तो और बड़ी जंग कैसे होगी, और 2.5 अरब स्टेक पे कैसे लगेगा। और आपको नहीं पता कि जब जंगें होती हैं तो बीमारियां भी फैलती हैं, ऐसे ही है। फिर बीमारियों के जरिए कितने साल जाएंगे। मैं जिस बात को समझ रहा हूँ कि पॉसिबिलिटी कुछ ऐसी लगती है, अगर इसको नक्शे की शक्ल दें कि बादल ना आना, सॉरी बादलों से सूरज का ना निकलना, ठंड का इस दफ़ा ज़्यादा होना, और पूरी दुनिया में सर्दी की शिद्दत इख्तियार करना, कोरोना या उस जैसी कोई और बीमारियां, शयातीन मैं तो कहूँगा, मैं इसको नहीं मानता ये, बल्कि इस दफ़ा याद रखिएगा जब कोई कोरोना का कोई सीन्स या कुछ भी निकले तो इस दफ़ा इंशाल्लाह जैसे अल्लाह ताला ने एक वॉइस बना दी है हमारी आपके चैनल के थ्रू, तो हम इसको बड़ा बेहतरीन काउंटर करेंगे और बेहतरीन अपनी कौम को जो है इससे सिक्योर करेंगे अल्लाह के हुक्म से। और इसमें हमें गद्दियाँ, मसाजिद, ये सब उल्मा और जो भी जिनको कोई 2-4 आयतें आती हैं या कम अज़ कम अज़ानें आती हैं या कुछ पढ़ने के काबिल हैं, वो सारे काबिल इस्तेमाल होंगे। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ का भी मैं बताना भूल गया जो मुझे लगता है कि बड़ा ज़रूरी है इन सब के लिए, उसको भी करना। खुराक शुराक तो ये समझ गए थे, या हम बाकी इंतज़ाम तो समझा रहे हैं। खुशबू का जो है ना, वो भी घरों में खुशबुओं का भी इजाफा कर लें। अच्छा, खुशबुओं को मैक्सिमम, ये जो ऑयल बेस अतर मिलते हैं मैक्सिमम इसकी भी कोशिश करें अगर बीमारियों से बचना है, ठीक है, शयातीन से बचना है, तो ये एक बहुत बड़ा वो होगा। आपको ये पता है कि आपको, चलें एक मैं बात कोट करता हूँ, शायद आपके लिए भी नई हो, जो ये लोग कहते हैं ना कि हमें इस्लाम का बड़ा पता है, उनके लिए है, जितने भी सब लोग सुन रहे हैं। आपको पता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के खाने के बजट से ज़्यादा खुशबू का बजट था। अच्छा, बताएं, आपने सुना? नहीं, मैंने नहीं सुना। हालांकि आपका मुताला है और अच्छा खासा आपको अगर तोला जाए तो एक आम आलिम से या उसके कोई आसपास तो किताबें आपने भी रगड़ा दी हुई हैं, वो है, लेकिन ये बात मेरे इल्म में नहीं है। हाँ। अब बताएं फिर कि कौन सा इस्लाम आपको समझ आया, आपको अपने नबी के घर के बजट का नहीं पता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया की मखलूक में, ये जो दुनिया में, जिस दुनिया में वो आए, ज़हूर पजीर हुए, उस दुनिया में अगर कोई दुनियावी चीज़ पसंद थी तो खुशबू थी। अल्लाहु अकबर। आप इसके अलावा पूरी, मैं आपके तमाम मकातिब फ़िक्र को चैलेंज है कि इसके अलावा उनकी फेवरेट चीज़ बता दें, बिल्कुल ठीक हो, जो कि इस दुनिया से ताल्लुक़ रखती हो। समझ आई? अब आप बताएं, कहाँ के आप सुन्नी और कहाँ के नौकर साहबा के, कहाँ के आप नौकर अहले बैत के, कहाँ के आप तौहीद परस्त, कहाँ के आप अल्लाह वाले। आपको अपने रसूल की बेसिक ही नहीं पता, तो वो जी इस्लामी मुल्क ने इस्लामी मुल्क पे हमला कर दिया, बड़े भैया आप इस्लाम के अलमबरदार, टक्के का पता नहीं है कि आप उतरे हैं इधर शैतान से जंग करने के लिए। खुशबू उसका सबसे बड़ा तोड़ है, रूहानी मखलूक आती है, शैतानी भागती है ज़िंदगियों में। जी रिज़्क़ के मसले नहीं हल हो रहे भाई, गरीब को रोटी से ज़्यादा खुशबू तोहफ़ा कर दो। अच्छा, सदका बेहतरीन ये है कि इस टाइम आप कोई बीमार की तीमारदारी को जाए, उसको खुशबू तोहफ़ा कर दें। अच्छा, और ये जो सर भारी भूरी होते हैं ना, इसका सिंपल सा है कि भाई वजू करके खुशबू लगाओ, फिर सर भारी नहीं होगा। नहीं जी मुझे तो स्मेल से एलर्जी है, ये बल्कि ये टेस्टर है। चलें एक और भी अब बात हो ही गई है तो कई लोगों का मसला हल हो जाए। जिसको भी खुशबू लगा के सर भारी हो रहा है वो हॉन्टेड है। अच्छा, सिंपल इज दैट। वो प्लेस हॉन्टेड है, वो घर हॉन्टेड है, वो हॉन्टेड है।
اور پھر لوگ ہنسنے لگتے ہیں کہ جی آپ نے تو فلاں کو بھی وانٹیڈ کہہ دیا، فلاں کو بھی. سمپل سی بات ہے، جس تھیوری پہ میں ہوں، پھر اگر میری بات سنی سن لو، نہیں سننی نہ سنو. جو مجھے سمجھ آ رہا ہے میں تو وہ کہہ رہا ہوں. میں اپنا کام کر رہا ہوں، آپ کو سمجھ آتا ہے نہیں آتا، اٹس اپ ٹو یو. بالکل صحیح. ہاں اگر کسی میں ایک جیسے کہتے ہیں کہ پروڈکٹیو ڈبیٹ کرنی ہو، کوئی پی ایچ ڈیز ہیں پوری دنیا میں ہمارے، یا جن کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، وہ ان کے لیے نمبر بھی چل رہا ہوتا ہے، اوپن ڈبیٹ چینل ہے کہ آئیں، اچھی بات ہے، اس بات ٹاپکس پہ ڈبیٹ کر کے مجھ سے اسکریچ کر کے لے لیں جو بھی لینا ہے. بالکل صحیح ہے. لیکن کہانی یہی ہے. اور کہانی اب بتائیں کہ یہ سارا جب سین کریٹ ہو رہا ہے، آپ کتنے ایک مسلمان ہیں تو آپ کتنے ایک سنتوں کا پتہ ہے، یہ پتہ چل گیا تو پھر آپ کی زندگیاں کہاں سے سیدھی ہو جانی تھی. شیطانوں کے آپ دہانے پہ ہیں، شیطان نے پوری کھیپ تیار کی ہوئی ہے بلی دینے کے لیے، اور اب وہ سمجھے 2.5 ارب اور 2.5 ارب. آپ کی گندم سے زیادہ خوشبو کی پروڈکشن ہونی چاہیے تھی اگر آپ صحیح اپنے نبی کے جو صفائی نصف ایمان ہے. چلیں بتائیں پھر کیسے سمجھ آئی آپ لوگوں کو. آدھا ایمان مطلب آدھے کا نہیں پتہ چلتا، ہاف. پورے ایمان میں کیا کچھ ہوگا؟ اللہ پہ یقین، فرشتوں پہ، آسمانی کتابوں پہ، انبیاء پہ، نبی پہ، آخری نبی پہ، اس پہ آپ کی جو 5. ہاں جی ٹھیک ہے، یہ آدھا صفائی آدھا اور یہ آدھا. ہاں جی آدھا. اب آؤ، اب وہ آدھا تو ایکسپلین کرو، وہ آدھے میں کیا چھپا تھا؟ وہ آدھے میں صفائی کے بعد آپ کے انڈر آرمز کی، آپ کی باڈی کی نیٹ کلیننس اور اس کے اندر خوشبو. بالکل صحیح. اب کہانی بیلنس ہوگی. اس کو خدا کے لیے یہ ٹک ٹاکرز نے نکالنی تو پٹھی باتیں نکالتے ہیں، ٹوٹے نکالتے ہیں، بھئی اس کو وہ کرو تو تاکہ لوگوں کو بچاؤ. ابھی بھی یہ بندے کے پتر نہیں بن رہے. ابھی موقع ہے، ابھی نیٹ بھی اویلیبل ہے، ابھی بجلیاں بھی اویلیبل ہیں، ابھی کمیونیکیشن بھی اویلیبل ہے. پھیلا لیں آگے، پھر یہ بھی نہیں ہونا. چلیں یہ بھی بتا دوں. ہاں یہ آپ نے میری ویڈیو میں پیش گوئی کی تھی کہ نہ انٹرنیٹ ہوگا نہ بجلی ہوگی. تو پھر میں تو کل سے تو یقین کریں کہ میں خود بھی جتنا آپ مطلب ہوئے ہیں نا، میرے ساتھ بھی اپنی بھی فیلنگز یہ تھی. ہاں کل سے پہلے میں مطلب وہ نہیں کر رہا تھا، تو کل سے میں بھی مجھے لگ رہا تھا کہ میرے بھی اندر ایک جیسے کہتے ہیں نا وہ آ رہا ہے جو فیلنگز ہے اس سب کی کہ ہم اس میں انٹر ہو گئے ہیں، اور دل تو کر ہی رہا ہوتا ہے کہ نہ ہی ہو. ہاں ساری بات ہے. کسے پسند ہے گھر سے بے گھر ہونا، بجلی نہ ہونا، انٹرنیٹ نہ ہونا. اور بچوں کو میں جب کہتا تھا کہ بیٹا پانی کے ساتھ بھی روٹی کی عادت ڈال لو بچوں کو، ان کو ایک مجھے یاد آ رہا ہے پروگرام میں نے کہا تھا بچوں کو ایک دن سادہ اس طرح سے بمبے بنا کے بھی سادہ کی بھی عادت ڈالیں، ورنہ تو یہ خوف سے مر جائیں گے. اور جب یہ کہیں گے کہ جی اب ہمیں تو برگر کے علاوہ گزرتا ہی کچھ نہیں، تو ٹکڑے چبانے پڑے تو کیا کریں گے. تو آپ پہلے ہی، اور یہ دیکھیں جب میں کہتا تھا کہ نہ جمع کرو یہ ساری پراپرٹیاں، یہ ساری کہانیاں، اتنا خون کر کے لوگوں کا، اتنا استحصال کر کے دولت کی منصفانہ تقسیم اسلام کا بنیادی، ان ساروں کو موت پڑتی ہے. کسی فرقے میں بھی جرت نہیں ہے کہ جمع کرنے پہ پابندی لگا سکتا. دولت کی منصفانہ تقسیم پہ مجھے بتا دیں آپ کا کون سا اسلام کے فرقے نے ابھی تک کوئی فتویٰ یا کوئی کیپ لگائی ہے؟ جمع کیے چلے جاؤ، ایک مسجد بنا دو، ایک حج کرو، ایک وہ کرو، 50 پراپرٹیاں بنا لو، کوئی روکنے والا نہیں ہے. تو یہ کہانی زمین بوس ہونی تھی کہ نہیں ہونی تھی؟ یہ زمین بوس تو نبی دنیا پاک اپنے اصل کی طرف تو جانی ہے نا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انعام ہم پہ ہوا، ہم نے اس کا فائدہ نہیں لیا نا سر. ایسی ہے، بالکل ایسی ہے. دنیا پرستی میں گئے، مادہ پرستی کی طرف گئے، دنیا جمع کی. اب جمع کرنے کا مطلب سمجھ آیا؟ انسانیت چھوٹی ہوتی گئی، مادہ بڑا ہوتا گیا. مادہ بڑا ہوتا گیا. تھینک یو ویری مچ اسامہ بھائی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ نے بہت اچھا گائیڈ کیا. لیکن ناظرین اس کے ساتھ ساتھ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ کیا امام زمانہ جو ہے امام مہدی کے ظہور کا وقت آ چکا ہے، ان کے جو ظہور کی جو نشانیاں تھیں اس سے جو پہلے ہونی تھیں وہ پوری ہو گئی ہیں. رسول اللہ کی وارننگ جو ہے اس کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں، جو کہ ہمارے لیے نقصان کا باعث بننا ہے. اور اہل عرب جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں. آگے دیکھتے ہیں کیا ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.